अस्सलाम वालेकुम। विजडम विसा में वेलकम। मैं हूं बिशारत हुसैन और आज का टॉपिक है स्पॉन्सर लाइसेंस अंडर पॉइंट बेस्ड सिस्टम। यूके का जो नया पॉइंट बेस्ड सिस्टम आया है ब्रेग्जिट के बाद 1 जनवरी 2021 से, अब अगर किसी भी यूके एम्प्लॉयर ने आउट ऑफ यूके यूरोपियन या कोई भी नॉन यूरोपियन अगर बंदे को एम्प्लॉय रखना है यूके के अंदर तो उसको स्पॉन्सर लाइसेंस चाहिए होगा। पॉइंट बेस्ड सिस्टम ब्रेग्जिट के बाद 1 जनवरी 2021 को शुरू हुआ। इस लाइसेंस के लिए जो रिक्वायरमेंट्स है वो हम आगे देखेंगे कि क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, कौन बंदे ले सकते हैं और क्या उसका तरीक़ाकार है, फ़ी वगैरह कितनी है या उसको कितना टाइम लगेगा उसको लेने में। वाई यू नीड एम्प्लॉयर स्पॉन्सरशिप, आपको क्यों चाहिए एम्प्लॉयर जो स्पॉन्सरशिप जो है मेंबरशिप वो क्यों चाहिए। यू विल नीड स्पॉन्सर लाइसेंस टू एम्प्लॉय एनीवन फ्रॉम आउटसाइड द यूके। यूके से बाहर आपने किसी बंदे को एम्प्लॉय करना है तो आपको लाइसेंस चाहिए होगा, स्पॉन्सर लाइसेंस। यू मस्ट हैव स्पॉन्सर लाइसेंस, आपके पास स्पॉन्सर लाइसेंस होना चाहिए। अ स्पॉन्सर लाइसेंस ऑन द वर्कर, जिसको वर्कर के लिए आपको चाहिए, जो फॉर्मली टीयर 2 कहते थे उसको टेम्परेरी वर्कर, फॉर्मली टीयर 5, और स्टूडेंट जो था उसको टीयर 4 कहते थे। ये पुरानी इनकी जो टर्म्स थी, आप इनको जस्ट स्टूडेंट वर्कर और इस तरह। तो इसके तहत अगर आप बुलाना चाह रहे हैं किसी को भी तो आपके पास स्पॉन्सर लाइसेंस होना ज़रूरी है, चाहे वो टेम्परेरी पे काम पे आ रहे हैं या परमानेंट आ रहे हैं, शॉर्ट टर्म के लिए आ रहे हैं या लॉन्ग रन के लिए, तो आपके पास एम्प्लॉयर लाइसेंस होना ज़रूरी है। Who do not need लाइसेंस, किन लोगों को, किन एम्प्लॉयर्स को लाइसेंस नहीं चाहिए। उनको नहीं चाहिए जो आयरिश नेशनल को एम्प्लॉय रखना चाहते हैं या जिनके पास ऑलरेडी अंडर EU स्कीम जो यूरोपियन नेशनल थे उनको EU सेटलमेंट स्कीम के तहत सेटल स्टेटस या प्री सेटल स्टेटस मिला हुआ है, तो उनके लिए भी आपको लाइसेंस की ज़रूरत नहीं है अगर वो यूके के अंदर हैं। और उसके बाद दोज हैव ILR, जिनके पास इनडेफिनेट लीव टू रिमेन है, उनके लिए भी आपको लाइसेंस की ज़रूरत नहीं है, या जिनके पास ब्रिटिश पासपोर्ट है। एलिजिबिलिटी क्या है इसकी, क्या इसका क्राइटेरिया क्या है। अगर आप बिजनेस ऑनर हैं तो यू कैन नॉट हैव अनस्पेंट क्रिमिनल कन्विक्शंस फॉर इमिग्रेशन ऑफेंसेस और अदर क्राइम्स। आप पे कोई भी अनस्पेंट क्रिमिनल कन्विक्शन नहीं होनी चाहिए, इमिग्रेशन ऑफेंसेस में हो या किसी किस्म के और क्राइम में। हैड ए स्पॉन्सर लाइसेंस रिवोक्ड इन लास्ट 12 मंथ्स, आपका जो स्पॉन्सर लाइसेंस है पिछले 12 महीने में वो रिवोक नहीं होना चाहिए। यू मस्ट हैव अप्रोप्रिएट सिस्टम टू मॉनिटर स्पॉन्सर्ड एम्प्लॉयज, SMS स्पॉन्सर्ड मैनेजमेंट सिस्टम। जो स्पॉन्सर एम्प्लॉय होंगे उनको मैनेज करने के लिए, उनको मॉनिटर करने के लिए आपके पास एक प्रॉपर सिस्टम होना चाहिए। एक ऐसा आपका की वर्कर, एक ऐसा बंदा होना चाहिए HR का जो इसको लुक आफ्टर करेगा, जो होम ऑफिस के साथ कम्युनिकेट करेगा, करस्पॉन्ड करेगा, उनको सारा अपडेट रखेगा और जो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी उसके लिए यह होना ज़रूरी है। आपके पास एक मॉनिटरिंग सिस्टम होना चाहिए एम्प्लॉय को कि वो कब आ रहा है, कब जा रहा है, कब उस छुट्टी हो रही है, कितनी छुट्टियाँ उसने की हैं, सिक लीव वगैरह। तो एक प्रॉपर जो है ना मॉनिटरिंग सिस्टम होना चाहिए। UK 5I विल रिव्यू योर डॉक्यूमेंट्स एंड कैन विजिट। जो होम ऑफिस है वो आपके डॉक्यूमेंट आप जब भेजेंगे, अप्लाई करेंगे तो वो उसको रिव्यू करेगा। अगर उनको ज़रूरत फील हुई तो वो आपके जो प्रेमिसेस है, आपका बिजनेस है, उसको विजिट कर सकते हैं। फेल टू पे वैट और एक्साइज ड्यूटी, अगर आपने वैट पे नहीं किया या एक्साइज ड्यूटी पे नहीं की तो आप इसके लिए एलिजिबल नहीं हैं। ब्रोकन द लॉ, आपने अगर लॉ को ब्रेक किया हुआ है तो उसके आप फिर भी अहल नहीं होंगे। की पर्सन इन अदर कंपनी हुज लाइसेंस रिवोक्ड, अगर आप की पर्सन थे दूसरी कंपनी के अंदर और उसका लाइसेंस पिछले 12 महीने में रिवोक हुआ है तो तब भी आप अप्लाई नहीं कर सकते। यू एंड योर स्टाफ मस्ट बी UK बेस्ड, आपका जो स्टाफ है और आप जो हैं आप UK बेस्ड होना चाहिए। ऐसा नहीं आप काम करके चले गए, एक हफ्ते के लिए आए फिर कहीं और चले गए, तो यू और योर स्टाफ जो है UK बेस्ड होना चाहिए। या ऐसा नहीं कि आपका सारा स्टाफ ही UK से बाहर है और आप बाहर से धड़ा बंदे बुला रहे हैं, तो आपका एटलीस्ट 50% जो स्टाफ है वो UK का होना चाहिए। ये तो बेसिक एलिजिबिलिटी थी। वर्कर लाइसेंस फॉर लॉन्ग टर्म जो है
وہ آپ کو لائسنس اس کے لیے چاہیے جو لانگ ٹرم ورکر ہوتے ہیں یا پرماننٹ ہوتے ہیں، جس طرح اسکلڈ ورکر ہوگا ان کے لیے لائسنس چاہیے ہوگا. انٹرا کمپنی ویزا، جو انٹرا کمپنی جو ٹرانسفر ہوتے ہیں، اگر ایک کمپنی دوسرے کنٹری کے اندر اور یو کے کے اندر ہے تو اس کمپنی کے جو انٹرنل ٹرانسفرز ہوتے ہیں تو اس کے لیے بھی آپ کو لائسنس چاہیے ہوگا. منسٹر آف ریلیجن، اگر آپ منسٹر آف ریلیجن ہیں تو تب بھی آپ اس کے لیے ویزا اپلائی کر رہے ہیں تو آپ کو لائسنس چاہیے ہوگا. اسپورٹس پرسن، اگر اسپورٹس سے آپ کوئی کوچ ہے یا اس طرح کا کوئی آپ کا شعبہ ہے اس کے لیے آپ آنا چاہ رہے ہیں تو آپ کو جو اسپانسر لائسنس اس بندے کا جس کے لیے آپ اس کو بلانا چاہ رہے ہیں جس فیلڈ کے لیے، تو آپ کو ہوم آفس کی طرف سے امپلائر اسپانسر لائسنس ہونا آپ کے پاس ضروری ہے. اچھا، ورک لائسنس شارٹ ٹرم، جو شارٹ ٹرم کے لیے کون سے شعبے ہیں یا کون سے ویزے ہیں؟ کریٹیو اور سپورٹنگ ورکر یہ ٹمپریری ہوتے ہیں. چیریٹی ورکر ٹمپریری ہیں. ریلیجیس ورکرز، سیزنل ورکر، جس طرح کہہ رہے ہیں کہ ایگریکلچر کے اندر 6 مہینے کا ہوتا ہے کام، 6 مہینے کا نہیں ہوتا، اس لیے سیزنل ورکر ہوگا. گورنمنٹ اتھورائز ایکسچینج ورکر اسکیم، تو اس طرح یہ شارٹ ٹرم کے ہیں لیکن تب بھی آپ کو لائسنس چاہیے ہوگا، چاہے شارٹ ٹرم کا ہے یا لانگ ٹرم کا ہے، ٹمپریری ہے یا پرماننٹ ہے، تو آپ کو لائسنس چاہیے ہوگا. اچھا، اب اس کی فیس کتنی ہے؟ جو نارمل اپلیکیشن ہے وہ اس کے 8 ویک لگتے ہیں، تقریباً 8 سے 10 ویک لگتے ہیں اس کے ڈیسیژن ہونے میں، اور اگر آپ ارجنٹ کرواتے ہیں فاسٹ ڈیسیژن کے لیے تو 500 پاؤنڈ ایکسٹرا دیں گے اور اس کا ڈیسیژن 10 دنوں میں آ جائے گا. لائسنس کی فیس اس کی فیس کتنی ہے؟ ٹائپ آف لائسنس، آپ کس طرح کا لائسنس اپلائی کرنا چاہ رہے ہیں؟ فی فار اسمال اور چیریٹیبل اسپانسر، فی فار میڈیم اور لارج اسپانسرز. تو اگر آپ کا جو بزنس ہے وہ اسمال ہے اور چیریٹیبل اسپانسرز ہیں تو ورکر کے لیے، اگر آپ ورکر امپلائی کرنا چاہ رہے ہیں تو اس کے لیے آپ کو 536 پاؤنڈ اس کی فیس ہے. ٹمپریری ورکر کی اس کے لیے 536 ہے، اور ورکر اینڈ ٹمپریری ورکر کے لیے بھی سیم فی ہے. اور ایڈ ورکر لائسنس ٹو این ایگزسٹنگ ٹمپریری ورکر لائسنس، اگر آپ کے پاس آلریڈی لائسنس ہے تو ورکر لائسنس ٹو این ایگزسٹنگ ٹمپریری ورکر لائسنس، تو اس میں آپ کوئی فیس نہیں ہے اس کی بھی. اور ایڈ ٹمپریری ورکر لائسنس ٹو این ایگزسٹنگ ورکر لائسنس، تو اس میں بھی کوئی فیس نہیں ہے. اسی طرح اگر آپ میڈیم یا لارج اسپانسر ہیں تو ان کی یہ فی ہوگی. یہ فی آپ پے کریں گے، اور اگر آپ ارجنٹ کرنا چاہتے ہیں تو 500 پاؤنڈ ایکسٹرا دیں گے، تو آپ کا جو اس لائسنس کا ڈیسیژن ہے وہ آ جائے گا آپ کے پاس 10 دنوں میں آ جائے گا. یہ بیسک سنیپ شاٹ تھا اسپانسر لائسنس کا. اگر آپ کے پاس اسپانسر لائسنس نہیں ہے تو 1 جنوری 2021 کے بعد آپ یو کے سے باہر، آؤٹس آف یو کے، ایون کہ یورپین کیوں نہ ہو، آپ اس کو ہائر نہیں کر سکتے. جو ہوم آفس کا اور یو کے کا جو نئی گائیڈ لائن آئی ہے، جو نیا رول ہے، جو لا ہے، اس کے تحت آپ ان کو اسپانسر یا ان کو جاب نہیں دے سکتے. اور جاب کی جو ریکوائرمنٹ ہے وہ اسکل ورکر ہے تو اس کے کرائٹیریا میٹ کرنا چاہیے. جو باقی ریکوائرمنٹ آپ کو فل کرنی پڑیں گی، اور جو اس کی سیلری ہے جس طرح 25,600 ایٹ لیسٹ وہ ہونی چاہیے. اگر وہ اسکل ورکر نہیں ہے یا ہائی کوالیفائڈ ہے تو پھر سیلری کم بھی ہو سکتی ہے. اس طرح کے فردر ریکوائرمنٹس ہیں جب آپ اس کا ورک ویزا اپلائی کریں گے ایز اے آپ اسپانسر، امپلائی اسپانسر ہوں گے. تو اسپانسر لائسنس کسی بھی یو کے اندر ورک کے لیے آپ کو ضروری ہے. فردر معلومات کے لیے اگر آپ کو کوئی ہے کویشچن تو آپ کمنٹ سیکشن میں آسک کر سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.